अमेजिंग। ओपीडी में मरीजों की लंबी कतार होती, हाथों में पकड़ी पर्ची, छोटा मोटा मर्ज होता तो वहीं पर्ची पे दवा या मरहम लिख देते। मर्ज पेचीदा होता, किसी बड़े ऑपरेशन की जरूरत होती तो सीनियर डॉक्टर की तरफ रेफर कर देते। किसी का कोई टेस्ट या एक्सरे कराना चाहते तो उसे उस तरफ भेज देते। छोटे मोटे ऑपरेशन से काम चल सकता तो उसे ऑपरेशन डे की तारीख लिख के कह देते कि फलां दिन फलां जगह आ जाना। कभी कभार वहीं भी कहीं छोटा मोटा प्रोसीजर करके ठीक कर देते। एक दिन एक औरत अपना बच्चा लेकर आई। बच्चे का नाक बाहर निकला हुआ था। मैंने मेज की दराज में देखा, मतलूबा ड्रेसिंग मौजूद थी। औरत से कहा, 1 रुपए का सिक्का लाओ, अभी ठीक कर देता हूं। मुस्कुरा के बोली, डॉक्टर साहब 1 रुपया क्यों, मैं 10 रुपए देती। मैं हंस पड़ा, बोला, बहन मैंने सिक्का मांगा। उसने अपने खुले पर्स में हाथ मारा, एक सिक्का हाथ आ गया। उसे समझ न आए ये क्या बात। 10 रुपए का नोट मना करके 1 रुपया उठा लिया। मैंने बच्चे को लिटा के नाफ उंगली से पेट के अंदर की, ऊपर बच्चे की मां से लिया 1 रुपए का सिक्का जोर से दबाया, ऊपर रुई का फाया रखा और पेपर टेप से क्रॉस का निशान लगा के रुई के नीचे पड़े 1 रुपए के सिक्के को दबा के पेट के साथ चिपका दिया। बच्चे को बड़े प्यार से खड़ा किया और उसकी मां से बोला, बस 3-4 दिन ये ना उतारना, नाफ का हर्निया था, ठीक कर दिया। आपका रुपया आपके बच्चे के पेट के ऊपर है। अब समझी मैंने नोट का क्या करना था, ये काम सिक्के का है। इधर खोटा सिक्का भी चल जाता है। वो खूब दिल खोल के मुस्कुराई, जाते जाते बोली, बच्चा ठीक हो जाए तो वो सिक्का। उसका ख्याल था शायद अब वो सिक्का अस्पताल का हो गया। मैंने मजाकन कहा, इस सिक्के का किसी मजार पे तेल चढ़ा दीजिएगा। दाता साहब ठीक है? ठीक है, अगर वहां कोई चिराग हुआ तो। हाँ, उधर तो बत्तियां ही बत्तियां बिजली की। फिर जैसे आपकी मर्जी कीजिएगा। नेक्स्ट पेशेंट, अगला मरीज। एक दिन एक 16-17 साल की सांवली सी तीखे नकूश वाली गोल मटोल गालों वाली लड़की को 2 औरतें बाजुओं से पकड़े घसीटते हुए लाई। लड़की अंधाधुंध जोर जोर से सांस ले रही थी, जैसे बजिद हो कि ना उसे खींचे। उसकी नंगी मैली मैली एड़ियां जमीन पे घिसती हुई आईं। दोनों औरतों ने उस लड़की को कंधों से पकड़ा हुआ था। लड़की की बगलों में हाथ दिए हुए उसे जकड़ के खींचे ला रही थी। एक औरत के हाथ में ताजा कटी हुई गन्ने की गंडेरियां मोटे से खाकी लिफाफे में थी। लगता था वो लड़की को गंडेरियां खिलाती आ रही थी या खुद खाती खाती आई होंगी। लड़की को सांस बहुत तेज आ रहा था। आंखें उसकी गोल बंटे की तरह उभरी हुई, हैरान, जैसे उस समझ में ना आ रहा हो कि उसके साथ क्या हो रहा है। मैंने जल्दी से टार्च से लड़की की आंखों पे चमकारे मारे। लड़की की आंखों की दोनों पुतलियां रोशनी से सुकड़ी और उसके चेहरे पे परेशानी और बढ़ गई। वो आंखों में अजीब बेबसी से मुझे देखने लगी, जैसे कह रही हो, मुझे बचा लो। मैंने उसे खींचने वाली दोनों औरतों को हाथ के इशारे से मना किया। लड़की को इशारा किया, वो काउच पे लेट गई। सांस उसका उसी तरह तेज। नब्ज पे हाथ रखा, सांस 2 गुनी। उस दौरान गंडेरियों वाला लिफाफा पकड़ के खड़ी औरत कभी मुझे कभी बच्ची को गर्दन मोड़ मोड़ के देखती रही। साथ साथ वो लिफाफे का मुंह खोल के उसके अंदर भी यूं देखे जैसे सोच रही हो कितनी गंडेरियां बाकी। मैंने एकदम हाथ लंबा करके उस औरत के हाथ से गंडेरियों वाला लिफाफा खींचा। औरत मुझे गंडेरियों वाला लिफाफा पकड़ते देख के फौरन उसे छोड़ के बोली, तुसी खा लो डॉक्टर जी। मैंने लिफाफा उल्टा करते हुए औरत को इशारा किया कि वह अपने दुपट्टे को खोले। उसने जो ही दुपट्टा फैलाया, मैंने गंडेरियां उसमें डाली। फिर लिफाफे के अंदर जोर से फूंक मार के लिफाफा तेज तेज सांस लेती लड़की के मुंह के ऊपर रख दिया। लड़की की आंखें आसेब की तरह लिफाफे की कनी के ऊपर हैरत से चमकी। मैंने प्यार से लड़की के सर पे हाथ फेरा और बोला, बस सांस लेती जाओ। मेरे दाएं बाएं फाइनल ईयर की 3-4 तालिबात भी खड़ी थी। वो भी हैरानी से कभी मुझे कभी उस लड़की को देखे। दोनों औरतें आंखें फाड़ फाड़ के हम सबको देख देख के बच्ची को लिफाफे के अंदर सांस लेता हुआ देखती है। हर सांस के साथ लिफाफा बेसुरा हुआ, कभी बाहर फड़के कभी अंदर सुकड़े। लिफाफे के ऊपर मेरा हाथ था। कोई 1.5 मिनट बाद लिफाफा धीरे धीरे सुर में
اوپر نیچے ہونے لگا۔ لڑکی کی آنکھوں میں تشنج کی جو حیرانی گونجتی تھی وہ بھی مدھم پڑ گئی۔ اس کے ہاتھ پیر جو پہلے مڑے مڑے سے لگتے تھے ٹھیک ہونے لگے۔ اس کے چہرے کا رنگ بھی پہلے سے اجلا لگنے لگا۔ میں نے لفافہ ہٹا دیا۔ لڑکی اطمینان سے لیٹی سانس لے رہی تھی اور وہ دونوں عورتیں یوں حیرت سے مجھے دیکھ رہی تھیں جیسے میں کوئی جادوگر ہوں۔ لڑکی اطمینان محسوس کرتے ہی اٹھنے کے لیے کاؤچ پہ کوہنیاں لگا کے اٹھنے کا ارادہ پالنے لگی۔ میں نے اشارہ کیا لیٹی رہو۔ وہ پھر کوہنیاں سرکا کے تھپ سے لیٹ کے شرمندگی سے ساتھ آئی عورتوں کو تکنے لگی۔ پتہ چلا ان عورتوں میں سے ایک اس کی ماں تھی، دوسری خالہ۔ تب میں نے ان عورتوں سے کہا پوری بات بتاؤ۔ دونوں عورتوں نے ایک دوسری کا چہرہ دیکھا، پھر جیسے آنکھوں میں کوئی بات کی کہ کیا نہیں بتانا، کیا بتانا۔ پھر انہوں نے کچھ 6 مہینے پیچھے سے کہانی شروع کی، مگر بات اصل وہ گول کر گئی۔ میں نے خود ہی پوچھ لیا لڑکی کو اسکول سے کیوں ہٹایا؟ دونوں عورتیں چپ۔ دوائی لکھ دیتا ہوں ناغا نہ ہو۔ نہیں ہوتا ڈاکٹر صاحب، روز کھلانی ہے۔ کھلائیں گے۔ یہ گنڈیریاں کون کھاتا ہے؟ میں نے ہنستے ہوئے پوچھا۔ ڈاکٹر صاحب، لڑکی نے آتے ہوئے ریڑھی پہ دیکھ کے مانگی تھی۔ اس کے اسکول کے باہر گنڈیریوں والی ریڑھی ہوتی تھی؟ عورت سوچ میں پڑ گئی، سوچ کے بولی ہاں جی، ریڑھی تو ہوتی تھی ادھر بھی۔ تو ادھر سے کیوں منع کیا گنڈیریاں کھانے سے؟ دونوں نے ایک دوسری کو دیکھا اور پھر ایک نے دایاں ہاتھ حیرانی سے نچلے ہونٹ کے نیچے رکھا اور دوسری نے دوپٹے کی کنی سے آدھا منہ اور چھپا لی۔ میں اب ان دونوں کی طرف متوجہ ہوا اور اپنی بات پہ زور دے کے بولا دوائی لکھ دی ہے، مگر اس میں اثر پتہ ہے کب ہوگا؟ کب ڈاکٹر صاحب؟ جب لڑکی کو واپس اسکول جانے دیں گے۔ لڑکی میری بات سن کے ایک دم سے لیٹی لیٹی اٹھ کے بیٹھ گئی۔ اس کے چہرے پہ خوشگوار روشنی کی لہر ہو رہی۔ وعدہ کریں پھر دوائی کی پرچی دوں گا۔ جی ٹھیک ہے، اسکول سے نہیں اٹھاتے جائے، بس یہ بیمار نہ ہو۔ نہیں ہوگی انشاءاللہ، یہ دوائی لینی ہے۔ جی ناغا نہ ہو، نہیں ہوگا، اسکول کل سے جائے گی۔ جی جائے گی، اب وعدہ جو کر لیا۔ چلو شاباش لڑکی۔ میں نے لڑکی کو آنکھ کے اشارے سے مسکرا کے چلنے کو کہا۔ وہ چلتے چلتے رک کے مجھے ٹکٹکی لگا کے دیکھنے لگی۔ چلو اب کھاؤ گنڈیریاں۔ میں نے خالی لفافہ عورت کو پکڑاتے ہوئے کہا۔ اس نے جھٹ دوپٹے کے پلو میں ڈالی ہوئی گنڈیریاں لفافے میں واپس ڈال دی۔ لڑکی جاتے جاتے پھر دروازے پہ کھڑی ہو کے میری طرف دیکھ کے بولی تھینک یو ڈاکٹر، ویلکم۔ مجھے بیٹھے بیٹھے لگا کہ کرسی پہ میں نہیں، وحید مراد ڈاکٹر بنا بیٹھا۔ وہ تینوں گئیں تو چاروں میڈیکل سٹوڈنٹس میرے سامنے آ کے گھٹنوں کے بل کھڑی ہو گئی۔ ایک بولی ڈاکٹر یو ڈیڈ اے میریکل، ہاؤ از دیٹ؟ یہ سب کیا تھا؟ لفافے میں کیا تھا؟ اچھا بتاؤں گا، دیکھو مریضوں کی لمبی قطار۔ سنو، تیز پھونکے مارنے سے کیا چیز باہر نکلتی؟ کاربن ڈائی آکسائڈ، ایک بولی۔ جب زیادہ پھونکیں گئیں تو اندر کمی کس کی ہوئی؟ کاربن ڈائی آکسائڈ کی۔ لفافہ منہ پہ رکھنے سے کیا ہوا؟ اوہ یس ڈاکٹر،